अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कहने में क्या हर्ज है। मैं हूं मोहम्मद मालिक। कहा जाता है आज का दौर जो सा ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी टेलीकॉम का दौर है, लेकिन पाकिस्तान शायद वाहिद मुल्क होगा जहां 2 साल तक इसकी वजारत का कोई पूछने वाला नहीं था, ना इस पर वजीर ना कोई मशीर, कुछ भी नहीं। फिर अब बड़ी रिसेंटली एक एडवाइजर अपॉइंट हुए और उनका नाम सरदार लतीफ खोसा साहब हैं। वो भी थोड़ा कॉन्ट्रोवर्सी ही क्या कहते हैं, ही कोर्ट्स कॉन्ट्रोवर्सी वेयर ही गोज। जब अटॉर्नी जनरल थे एक कॉन्ट्रोवर्सी हुई, उनको हटाया गया, फिर आईटी में उनको मशीर लगाया गया, और यहां भी बहुत सी कॉन्ट्रोवर्सीज आजकल चल रही हैं इस बारे में। कहा जा रहा है कि वो इसको अपनी एक प्राइवेट फिefdom के तौर पे चलाना चाहते हैं, लेकिन उनका कहना यह है कि मैं गवर्नमेंट के इंटरेस्ट को वॉच कर रहा हूं और यहां पे बहुत से ऐसे वेस्टेड इंटरेस्ट हैं जो अपनी गेम करना चाहते हैं, लेकिन मैं लार्जर नेशनल इंटरेस्ट की गेम कर रहा हूं। इसमें हम आज बात करेंगे, देखेंगे कि कौन गवर्नमेंट का पब्लिक इंटरेस्ट वॉच कर रहा है और कौन सिर्फ अपनी जाती अना के ऊपर बातें हो रही हैं। साथ ही हम इस प्रोग्राम में एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू पर थोड़ी सी मुख्तसर बात करेंगे, लेकिन वो बहुत क्रिटिकल इशू है, वो किशन गंगा के ऊपर जो लीगल टीम गवर्नमेंट ने बनाई थी। आपको याद होगा हमने उस पर स्टोरीज भी की थी और कुछ चेंजेस भी उसके नतीजे में लाई गई थी। उस पर क्या किया जा रहा है और किस तरह पाकिस्तान का एक और की नेशनल इंटरेस्ट किस तरह उसको एक नुकसान पहुंचाया जा रहा है। लेकिन उससे पहले मैं आज के पैनल का आपसे तारुफ करा दूं। सरदार लतीफ खान खोसा साहब, एडवाइजर टू प्राइम मिनिस्टर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। साथ सलमान अंसारी साहब हैं। इनका इसरार था कि मुझे तारुफ कराया जाए आम आदमी। आईटी की खास नॉलेज रखते हैं आप, बहुत आपका एक्सपीरियंस है। इनके साथ मौजूद हैं वहाजुर सिराज साहब, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर निया टेल, ये कम्युनिकेशन की कंपनी है। नाज़रीन, हम ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हम खोसा साहब के साथ बातचीत शुरू करेंगे और उनको कहेंगे आखिर वाई इतनी बातें। जी, वेलकम बैक टू द प्रोग्राम। खोसा साहब, आपसे बात करते हैं, आप भी डायरेक्ट किस्म के आदमी, डायरेक्ट विल हिट द नेल ऑन द हेड। कहा यह जा रहा है कि आप चाहते हैं कि जो सी मिनिस्ट्री ऑफ आईटी है बस आपकी मर्जी से चले, आप अपने लोग स्टफ करना चाहते हैं। आपने वहां पे लोगों को सस्पेंड किया जो आपकी पावर नहीं थी, ग्रेड 21 का ऑफिसर आपने हटाया जिसकी आपके पास एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी नहीं थी, और सिर्फ इसके और भी बातें हैं। लेकिन लेट्स स्टार्ट विद दैट गाय कि अगर आपने एक ग्रेड 21 का अफसर हटा दिया, वो किस अथॉरिटी पे आपने हटाया? पहली बात तो ये मालिक साहब, मैं मशकूर हूं आपका। मैं आपकी ये न्यूज आइटम्स पढ़ चुका। देखिए, बात यह है कि जब आप एक पॉलिटिकल रीजिम की तरफ आप ट्रांसफॉर्म करते हो तो ये सिर्फ इंस्ट्रूमेंटैलिटीज के जरिए नहीं होता है, इट्स प्राइमरीली अ माइंड सेट। हमारे मुल्क का अलमिया ये है कि हम जो डेमोक्रेटिक डिस्पेंसेशन है उसका हम जो है वो ट्रांसफॉर्मेशन जो होती है वो रेजिस्टेंस होती है। और बदकिस्मती ये है कि अगर हमने मुशर्रफ की बाकियात ही को लेकर चलना है तो फिर मेरा नहीं ख्याल है कि हमने जो मैनिफेस्टो दिया है शहीद बेनजीर भुट्टो का, जिसमें मैं खुद इंचार्ज था और मैंने रजिस्टर करवाया था विद द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उसमें आईटी का एक पूरा चैप्टर है, उसका विजन है, हमारा एक पूरा लेआउट दिया हुआ है, प्लान दिया हुआ है। जहां तक आप ये कह रहे हैं ज्यूरिसडिक्शन की बात है, तो इतना तो मुझे अलाउंस दीजिएगा कि थोड़ा बहुत मुझे कानून इन ब्यूरोक्रेट से ज्यादा आता है जो मेरे पास बैठे हुए। मैंने जिसको सस्पेंड किया है वो नेशनल असेंबली की कमेटी भी वहां जो है वो कर रही थी, अपना प्रोब इनटू कर रही थी, एंड दे वर बाजिंग देम लाइक एनीथिंग। और फिर सेनेट की भी आईटी पर स्टैंडिंग कमेटी जो है जिसमें पूरे माशाल्लाह हर पॉलिटिकल पार्टीज के डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड लोग मौजूद थे, वो भी दे वर हैमरिंग देम लाइक एनीथिंग। और उन्होंने जो जब देखा सारा जो थी, तो आई टुक अपॉन माई सेल्फ एज द मिनिस्टर इन चार्ज, बिकॉज इफ आई मे इंटरजेक्ट एक मिनट इस पर आपने कमेटीज की बात की। पहली बात है अभी तक आपकी उस कमेटी के फॉर्मल मिनट्स नहीं आए सेनेट के। मेरे पास हैं जी, सबके पास तो आप रिलीज हो गए, मिनिस्ट्री के पास कमेटी आपको एडवाइस कर सकती है, इट्स नॉट एन ऑर्डर। दूसरी बात यह है कि आप ये मुझे कह रहे हैं कि कानून कोई माइंडसेट तो नहीं है, कानून तो बड़ा क्लियर चीज है जो आपने फॉलो। यूर अ मैन ऑफ ब्लैक रूफ, यू शुड नो। प्लीज लेट मी कंप्लीट। एक बात तो ये है कि आई एम द फेडरल गवर्नमेंट अंडर आर्टिकल 90 सब आर्टिकल 2, 18वीं तरमीम के बाद जो है ये प्लीज सो मेक इट वेरी क्लियर इन योर माइंड दैट नाउ द कॉन्स्टिट्यूशन हैज मेड द मिनिस्टर एज द फेडरल गवर्नमेंट। पहले ये डेफिनेशन आर्टिकल 90 सब आर्टिकल 2 में नहीं थी, ये 18th अमेंडमेंट में इनकॉर्पोरेट हो गई। इसको रिकंसाइल अगर कोई नहीं कर पा रहा तो प्लीज मेक इट क्लियर। So the minister in charge, and I am notified as minister in charge, apart from the advisor, मेरा second notification as minister in charge of information and technology telecom है. So I am the competent authority. दूसरी बात ये for certain issues. No, please don't. No. एक चीज अर्ज करता जरूर,
جو وہ آپ پہلے کی بات کریں، جو آپ بات کر رہے ہیں کہ یہ کمیٹی کی ایڈوائس ہوتی ہے، جی ایڈوائس آپ کو بھی پتا ہے چیف جسٹس آف پاکستان الجہاد کے کیس سے شروع ہوا ہے، اور کانسٹیٹیوشن میں ایڈوائس کوئی مذاق نہیں ہے کہ گپ شپ نہیں ہے، آپ مجھے گپ لگا رہے ہو کہ آپ میرے سروس رولز کی سینکٹیٹی بھی تو ہے، سروس رولز میں مجھے کمپٹنس ایز اے فیڈرل کل گورنمنٹ. تو سارے پالیٹیشینز اگر ایک بیوروکریٹ کو ایک بیوروکریٹ آپ کی بات نہیں مانتا تو اس کا مطلب 15 لوگ ایک بات کر دیں گے تو بیوروکریٹ کی سروس ختم ہو جائے آپ گی. ون سائڈڈ اسٹوری بتا رہے ہیں. I have to be for that man's case. I welcome that. ہاں. I welcome مالک صاحب. I'm welcoming. So that this ambiguity clarifies. دیکھیے ایک ان کی ایڈوائس آئی، انہوں نے واضح طور پر لکھا اس میں اس طرح کی جو ہے irregularities, illegalities ہیں اپوائنٹمنٹس میں ہیں وغیرہ وغیرہ. اب جن لوگوں نے کمپلینٹ کی ان موصوف نے ایک کریکشن میں ساتھ کر رہا ہوں، سوری فار دا انٹرجیکشن. کیجیے. آپ نے جب ان کو سسپینڈ کیا تب تک ایڈوائس نہیں آئی تھی سینٹ کمیٹی کی، اس کے بعد منٹس فارمل ایشو ہوئے ہیں. جس دن آپ نے سسپینڈ کیا ہے اس دن تک سینٹ کمیٹی نے یہ ڈائریکشن بھی ایشو نہیں کی تھی فار دا ریکارڈ. جی میں موجود تھا سینٹ میں، سب کے سامنے وہ دی گئی تھی ہیں. یو ڈونٹ نیڈ ٹو نو دے ور ناٹ وربل، دے ور بینگ ریٹن اینڈ ریکارڈڈ. ایک بات آپ کو عرض کرتا چلوں، لا میں تھوڑا سا مجھے الاؤنس دیجیے گا. دا مومنٹ این آرڈر از پروناؤنسڈ اٹ از آپریٹو اینڈ افیکٹو. یو ڈونٹ ہیو ٹو ویٹ نیسسرلی کہ آپ کے پاس ایک فارمل آتا ہے کہ نہیں آتا ہے. نمبر 1. اور میں کیونکہ میں آپ کو عرض کروں، جن لوگوں نے کمپلینٹ کی تھی نا، ان موصوف نے ان کو ٹرمینیٹ کر دیا، جنہوں نے کمپلینٹ کی ہے. اور جس میں سن لیجیے پلیز، ٹھیک ہے، وہ میں آئی مین ڈیفینس کی کوئی حد ہوتی ہے. ٹھیک ہے. دیکھیں انہوں نے ان لوگوں کو، جو لوگ کمپلینٹ لے کر آئے تھے یا جنہوں نے ان کے خلاف شکایات کی تھیں، انہوں نے ان کو ٹرمینیٹ کر دیا. I called him and I said this is the height of obduracy and contumacious defiance ہو رہی ہے. کمیٹی کر رہی ہے بھائی، وہ انکوائر کریں گے. Why are you in that haste؟ اچھا پھر میں نے ان کا وہ آرڈر سسپینڈ کیا. آپ نے ان کو ہٹا کے اسی بندے کو ان کی جگہ لگا دیا جس نے کمپلین کی. جی نہیں، میں نے نہیں سنے، میں نے وہ آرڈر سسپینڈ کیے کیونکہ سارے ان کے خلاف ہیں. ایک بات آپ کو عرض کرتا جاؤں، انہوں نے ریپلیسمنٹ کی. اب میں اس لیے پریجوڈس نہیں کرنا چاہتا بیکاز دا کمیٹی وڈ بی لوکنگ انٹو اٹ. انٹرپولیشنز ہیں، فورجریز ہیں، فراڈز ہیں. وہ تو فراڈ چلے گی، ہم تو کیس نہیں جا رہے. If you want, میں تو آپ کی پارس کی بات کر رہا ہوں. that the political will of the people should be subservient to the despotic, autocratic, bureaucratic wranglings. تو پھر اس ملک میں پولیٹیکل ول میں اور پولیٹیکل پرج میں یہی فرق ہوتا ہے کہ قانون ہیز ٹو بی فالوڈ. Yes, but the bureaucracy آپ یہ مجھے کہہ رہے ہیں آپ مجھے political will. if I may, گریڈ 21 کے آفیسر کو آپ بھی نہیں ہٹا سکتے، پرائم منسٹر ہٹا سکتے ہیں. یہ آپ کے یہ پڑے ہوئے آپ کے جو آپ کے رولز آف بزنس. I have not removed him. I have not suspended him. Yes, I have suspended. آپ سسپینڈ بھی نہیں کر سکتے. میں کر سکتا ہوں. صحیح دیکھیں میں آپ کو رول پڑھ دیتا ہوں. آپ مجھے یہ رولز اس لیے کہ آرٹیکل 90 سب آرٹیکل سر اس میں بھی ہے لیکن اس کا وہ فیڈرل گورنمنٹ اینڈ اٹ از دا فیڈرل گورنمنٹ. نو فیڈرل گورنمنٹ ہیز ٹو. فیڈرل گورنمنٹ وڈ ڈو. سر ایک سیکنڈ، آپ کا رول کہتا ہے، رول 22 ہے، جتنے بھی ڈسپلنری میٹرز ہیں جس میں M1 یا ایکویولنٹ گریڈ انکلوڈ ہو، وہ صرف پرائم منسٹر اسی کنسنٹ دے سکتے. پرائم منسٹر کے اس کے خلاف انکوائری کا آرڈر ہوا ہے، اس میں obstruction کریٹ کرنا تھا. آپ اس کو کھوسا صاحب بائی لا آپ اس کو ریکمینڈ کر سکتے تھے پرائم منسٹر کو کہ اس کو سسپینڈ کر دیں. I have done it. If anybody wants to challenge it, the courts are open. دیکھیے سسپینشن جو ہے آپ نے تو کر دیا، میں نے سسپینڈ کیا. I have not dismissed him. I have not terminated. That is a disciplinary action. Ssuspension disciplinary action نہیں ہے. It is an interlocutory action to facilitate and smoothen the inquiry. عام لوگوں کو پتا لگ جائے. مجھے ایک سوال ہے، جب آپ کسی کو سسپینڈ کرتے ہیں کیا یہ ڈسپلنری ایکشن ہے یا نہیں ہے؟ Well, I was bound to do this because he was creating terrible obstruction. He was trying to replace. میرا سوال ویسا ہے، اس میں بعد میں ریزن آ جائیں گے. Yes, I can do that. نہیں، اگر آپ کسی کو سسپینڈ کریں ڈسپلنری ایکشن ہے. دیکھیے سر میرا سوال آپ دیتے ہیں، آپ اپنے پوری ایکسپلینیشن دے رہے ہیں، جواب تو دے دیں آپ. اس کے خلاف اینٹی میں کہتا ہوں قتل کیا ہوگا. بالکل یہ میں بھی چلی گئی میری طرف سے. ایک منٹ مالک صاحب، یو وانٹ اے پرسن ہو از بینگ انٹروگیٹڈ انکوائرڈ فار فراڈ، فورجریز، کرپشن اینڈ از ٹرائنگ ٹو میس اپ. آئی وانٹ ہم. ہی شوڈ ریمین ان دیٹ. نہیں، میں چاہتا ہوں وہ سسپینڈ ہو. میں کہتا ہوں وہ غلط ہے، بالکل سسپینڈ ہو، لیکن پروسیجر کے تحت ہو. اگر اس کو پرائم منسٹر کر سکتا ہے تو پرائم منسٹر کرے، آپ تو نہیں کر سکتے. It has been sent to the establishment. They can affirm it. It has been sent to the establishment division. They can affirm it. They can revoke it. Fine. But in my estimation, under Article 90 sub Article 2 اور میں نے 3 کا اس میں ریفرنس دیا ہے، اگر وہ آرڈر آپ کے پاس ہے چونکہ آپ نے سائٹ کیا ہے، ان تینوں میں I am the